बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के करम से अपनी फ़ैमिली के साथ खैर आफ़ियत से होंगी। नाज़रीन, जैसा कि मैं रोज़ाना आपको अपडेट करती हूँ मग़वी कमसिन बच्ची केस के हवाले से, तो उसके लिए सिर्फ़ इतना ही कहूँगी कि अल्लाह ताला ने चाहा बहुत अच्छी ख़बरें आने वाली हैं और 19 तारीख जैसे जैसे करीब आ रही है, हमारी उम्मीदें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं मालिक कायनात से कि बच्ची अपने वालिदैन के पास आएगी और जो मुल्ज़िमान हैं उनकी रातों की नींदें तो पहले ही हराम थी, मज़ीद हराम होती जा रही हैं और उन पे जो है घेरा तंग होता जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, आज मैं बात करूँगी बिलख़ुसूस कराची के हवाले से कि गुज़श्ता रोज़ हम अपनी एक निजी महफ़िल में बैठे थे, तो हमारे साथ कुछ गैर मुल्की डेलीगेशंस भी थे। तो हमारी बात हो रही थी कराची के हालात पे, तो उस पे एक गैर मुल्की ने बीच में हम लोगों से एक सवाल किया, जो हम कराची के लोग बैठे थे, आपके कराची में क्राइम को, ख़ासकर टारगेट किलिंग को और मोबाइल स्नैचिंग और डकैतियों को रोकने के लिए मुस्तकिल 20-25 साल से एक ऑपरेशन चल रहा है और अभी तक आप लोगों के इस शहर में जो है काबू नहीं पाया गया टारगेट किलिंग पे, मोबाइल स्नैचिंग पे। तो हम लोग सब शर्मिंदा थे और उसने जो एक बात कही, तो उससे जैसे हम लोग सब जो हम कराची वाले बैठे हुए थे, हमारी नज़रें एकदम झुक गईं। उस गैर मुल्की का हमसे सवाल था कि आपकी एक तीसरी बड़ी सियासी जमात है जिसे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कहते हैं, बिलख़ुसूस लंदन ग्रुप, अगर उसके कारकुनान रात के अंधेरे में चेहरों पे मास्क लगा के अपने लीडर के लिए चॉकिंग करते हैं, तो चंद ही घंटों बाद जो है रेंजर्स उन लड़कों के या उन कारकुनों के घर पहुंच जाती है और उनको फ़ौरी तौर पे जो है गिरफ़्तार करके लापता कर दिया जाता है। तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि दिन दहाड़े शहर के अंदर मोबाइल छीने जाते हैं, क़त्ल व गारतगरी होती है और रेंजर्स और पुलिस जो हैं वो उन मुल्ज़िमान को नहीं पकड़ पाते। तो नाज़रीन, ये बात बिल्कुल तल्ख़ हकीकत है, यानी कि बक़ौल परवीन शाकिर के बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। नाज़रीन, गुज़िश्ता 2 रोज़ क़ब्ल एक बिलाल नामी नौजवान एलएडी यूनिवर्सिटी का आला तालीम याफ़्ता था, उससे मोबाइल भी छीना गया और उसको जो है गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया। और ये वाक़या कोई नया या पहली दफ़ा नहीं हो रहा, ये रोज़ाना का मामूल बन गया है कराची में। ना सिर्फ नौजवानों को कत्ल कर देते हैं मोबाइल छीनने के बाद, बल्कि अब तो ख़वातीन के मुंह पे भी तमाचे लगाते हैं और उनके जिस्म में हाथ डालते हैं और कहते हैं कि तुमने जो है, तुम लोगों के पास खुफिया खाने होते हैं और तुम लोग वहाँ पे जो है मोबाइल और गोल्ड की चीज़ें छुपा लेती हो। तो कराची में ये चीज़ आम होती जा रही है और हमारी साइंस सरकार जो है वो बेफ़िक्र होके मज़े से अपनी लग्ज़रियस लाइफ गुजार रही है। आपको याद होगा कि मैंने यही सवाल आईजी सिंध से हाई कोर्ट में खड़े होके किया था कि क्या पहले तो ये होता था कि लड़कों को, नौजवानों को मोबाइल छीन लेते थे, लेकिन अब जो है मोबाइल भी छीनते हैं और बच्चे जान से भी जा रहे हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है इंतहाई कम है। इतनी मुश्किल से माँ बाप किस तरह से पैसा पाई जोड़ के अपने बच्चों को आला तालीम दिलाते हैं कि हमारे बच्चे आला तालीम हासिल करेंगे तो अपना कोई मुकाम बनाएंगे, माशरे में कोई उनकी इज़्ज़त होगी। हर माँ बाप के हज़ारों सपने होते हैं, ख्वाब होते हैं कि बच्चा आला तालीम हासिल करेगा, फिर अच्छी जगह लगेगा तो हम इसकी शादी करेंगे, इसका सेहरा देखेंगे। लेकिन अफसोस कि कराची वालों की बदनसीबी कि कराची के जो नौजवान प्राइवेट इदारों में और इतनी भारी रकूम अदा करके, फ़ीसें अदा करके वालिदैन किस तरह से अपना पेट काट के बच्चों को पढ़ाते हैं और ये मोबाइल स्नैचर्स आते हैं, मोबाइल भी स्नैच कर देते हैं और 2 मिनट के अंदर उनकी हज़ारों सालों की मेहनत को जो है वो बर्बाद कर देते हैं। तो बहुत अफ़सोस की बात है, मैं आपको वो क्लिप दिखाऊंगी जिसको फिर तकरीबन मेन स्ट्रीम मीडिया के तमाम चैनल्स ने ये सवाल मेरा चलाया था और आईजी साहब ने इसका क्या जवाब दिया था कि अवाम हमारे साथ ताबुन करे और घरों पे और हर जगह जो है कैमरे लगा ले।
تو کیمرے لگانا اس کا حل نہیں ہے. آپ کی پولیس کس بات کی تنخواہ لے رہی ہے؟ آپ کی پولیس کے باقاعدہ مخبر ہوتے ہیں اور پولیس کو تھانے کو جس جگہ قتل ہوتا ہے اس تھانے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کون سا گروپ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. تو جب پولیس چاہتی ہے تو 2 منٹ میں پکڑ لیتی ہے اور پولیس چاہتی ہے تو نہیں پکڑتی. اور افسوس کے ساتھ جگہ جگہ رینجرز کی موبائل کھڑی ہوئی ہوتی ہیں اور دن دہاڑے جو ہے اس طرح سے بچوں کا قتل عام ہو رہا ہے. اور ہمارے رینجرز جو ہیں نہ جانے کتنے عرصے سے کراچی میں مقیم ہیں اور دن دہاڑے قتل ہونے والے بچوں کو نہیں بچایا جا رہا. اور ہم لوگ شرمندہ ہو گئے اس غیر ملکی کے اس سوال سے کہ ہم اسے کیا جواب دیں. تو ناظرین، اگر آپ کے پاس کوئی جواب ہے اس بات کا تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ہمارے بچوں کو کس طرح سے قتل کیا جا رہا ہے. موبائل بھی چھین لیتے ہیں، پیسے بھی چھین لیتے ہیں. کم از کم ان بچوں کی جان تو بخشی جائے. اور اگر ایسا ہو بھی رہا ہے تو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز، ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ، ہمارا رینجرز ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ اور ہماری پولیس پہ اور ہماری سائیں سرکار پہ. سر، غیر مقامی لوگ یہاں بہت آ رہے ہیں. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ موبائل چھن گیا، لیکن اب موبائل بھی چھینتے ہیں اور گولی بھی مار کے جاتے ہیں اور خواتین کے جسم میں ہاتھ ڈالتے ہیں کہ تمہارے پاس خفیہ خانے ہیں، تم لوگ وہاں پہ جیولریز اور موبائل چھپا لے. تو سر پولیس کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں، اس میں میں آج اچھا ٹائم ہے کہ میں اس چیز کو واضح کر دوں. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے نا، میں اپنی ذمہ داری لیتا ہوں کہ پولیس کا کام ہے عوام کی جان اور مال کی حفاظت. اس سے ہم بری الزمان نہیں ہیں. اور جو پولیس آفیسر یہ ڈیوٹی کر رہا ہے اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ شاباش بھی ہے، ریوارڈ بھی ہے. جو پولیس آفیسر یہ کام نہیں کر رہا، یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کو سزا دوں اور اس کو وہ اسائنمنٹ نہ دوں جس پہ وہ بیٹھا ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ پولیس کامیاب نہیں ہو سکتی کہ انٹل انلیس کہ پبلک اس کا ساتھ دے. پبلک کے ساتھ کے بغیر پولیس نہیں چل سکتی. یہ میڈیا میں سمجھتا ہوں کہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتی ہے کہ جب پولیس اپنا کام کرے اور عوام اس کو ساتھ دے. عوام کیا ساتھ دے؟ میں ہمیشہ اس کو ڈیفائن کرتا ہوں کہ مجھے صرف ساتھ عوام کا یہ چاہیے کہ جہاں ان کی اپنے کوئی کمرشل پراپرٹی ہے یا ریزیڈینشیل پراپرٹی ہے وہاں پہ CCTV کیمرہ لگا ہے. اس سے یہ کہ ہماری ویزیبلٹی بڑھ جاتی ہے، ہمارے لیے کیس میں ڈیٹیکشن جو ہے نا وہ آسان ہو جاتی ہے. دوسرا یہ کہ کہیں پہ آپ کوئی مشکوک آدمی دیکھتے ہیں، کوئی مشکوک پیکٹ دیکھتے ہیں، کوئی مشکوک ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں، آپ 15 کو اطلاع دیں. ہمارا 15 بڑا اچھا افیکٹو ہے. 15 کو جب آپ اطلاع دیں گے تو پولیس کا رسپانس بہتر ہوگا. تو اگر دو یہ کام عوام ہمارے لیے کر دے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی کمبینیشن بن جائے گی اور پولیس بہتر کام کرنا. تو ناظرین، بہت دکھ کے ساتھ میں نے آپ کو خبر دی. اس طرح سے روزانہ ایسا ہو رہا ہے اور سمجھ سے باہر ہے کہ ہم کراچی والوں کا قصور کیا ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ میری ان باتوں سے اتفاق کریں گے کہ کراچی میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس پہ سب ایسے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے کراچی والے جو ہیں ان کا خون پانی ہے اور کراچی والے مرتے ہیں تو مریں، ہمارے لیے کوئی آواز بھی نہیں اٹھاتا. جب ارشد شریف کا قتل ہوا تھا تو میں نے اس وقت یہی کہا تھا کہ کاش 19 جون 92 کے بعد سے جس طرح گاجر مولی کی طرح کراچی کے نوجوانوں کو بلا تفریق ان میں ہر زبان بولنے والے لوگوں کو لاپتہ کیا گیا، ماورائے عدالت قتل کیا گیا. کاش پورے پاکستان سے کراچی کے عوام کے لیے آواز اٹھتی تو ارشد شریف شہید نہ ہوتے. تو ابھی بھی وقت ہے کہ اگر پورے پاکستان سے کراچی کے لیے آواز اٹھے تو شاید کراچی والوں کو سکون کا سانس ہو، شاید کراچی والوں کو بھی انصاف مل سکے اور ان کو سیکورٹی مل سکے. اجازت چاہوں گی آپ سے اسی التماس کے ساتھ کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان. اجازت دیجئے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو. پاکستان زندہ باد.